فرمایا ہے سوال حق ہے تو کون اور کیا کام ہے، کون ہو، کیا چاہتے ہو؟ ہویا کچھ بگڑا ہوا ہے، غصے کے آثار ہیں، آنکھوں میں سرخی ہے، جواب دیا میں ہوں باشندہ عرب کا، میرا مرحب نام ہے، قرآن میں چرچا میرے کرتبوں کا عام ہے، مجھے تو عرب کا بچہ بچہ جانتا ہے، نام مرحب ہے اور بہت بڑا فنکار ہوں، پہلوان ہوں، لڑائی کے کرتب کا استاد ہوں، مجھ سے جو ٹکراتا ہے پاس پاس ہو جاتا ہے، آج تک میرے سامنے کوئی نہیں ٹک سکا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھی بات ہے، لیکن یہ تو بتاؤ کہ آج کیوں آئے ہو، آج تمہارا کون شکار ہے؟ کہہ لگا گیا ہوں آج میں، آ گیا ہوں آج علی کو گرانے کے لیے، میں نے سنا کہ محمد کی فوج میں علی نام کا ایک بہادر ہے، خوب لگتا ہے، اس نے بہت سارے میدانوں میں کفر کی صفیں اڑتی ہیں، تو آج اسی سے دو دو ہاتھ کرنے آیا ہوں، آ گیا ہوں آج علی کو گرانے کے لیے، کو میری حساب دکھانے کے لیے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے بڑی شرافت اور حوصلے سے فرمایا تو علی سے لڑ کے تیرا غلط انداز ہے، تو علی سے لڑ کے تیرا غلط انداز ہے، تو ہے کلمہ کفر کا اسلام کا وہ باز ہے، بھول ہے تیری علی سے لڑنا تیرے بس کا روگ نہیں، اس لیے کہ تو کفر کہانی ہے وہ اسلام کا شیدائی ہے، تجھ کو شاید کچھ خبر ہو اپنے جسم اور جان کا، تجھ کو شاید کچھ پتا ہو اپنی جسم اور جان کا، تو لومڑا شیطان کا وہ شیر ہے رحمان کا، دیکھا قوت بازو پہ ناز نہیں، آسان کی توانائی پہ ناز نہیں، سب جسم نہیں جیتتے نظریات جیتتے ہیں، انسانوں کی لڑائی جسم سے نہیں ہوتی،
फिक्र से होती है, जिस्म से तो हैरान टकराया करते हैं, जिस्म तो हैरान के मुकाबला करते हैं, इंसान की फतह शिकस्त का मेलाज फिक्र हुआ करता है। और चूंकि तू फिक्र का बीमार है, अलीम फिक्र का सेहतमंद है, इसलिए आई से तू नहीं लड़ सकेगा। मरहब कहने लगा, छोड़ दो, वक्त जाहिर न करो, तुम्हें मालूम ही नहीं कि मैं कौन हूं। पूरा बकरा एक ही वक्त में उड़ा देता हूं, बादाम की बोरी हजम कर जाता हूं। माशाल्लाह, अच्छा खासा भैंसा खाने तुम बस घी का तिल उड़ा देता हूं, तेल मक्खन हजम कर जाता हूं, और तू कहता है कि मैं उससे लड़ ही नहीं सकता, अभी देख लूंगा। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तुझसे कुश्ती मेरी और ये इकरार भी, तुझसे है कुश्ती मेरी और ये इकरार भी, मैं तुम्हारा है दरे कर्रार भी। आओ हम कुश्ती लड़ते हैं, अली से लड़ना तो बड़ी बात है, मैं उसके रजाकार का रजाकार हूं, मुझसे टक्कर ले लो, दो दो हाथ कर लेते हैं, लोगों को भी बुलाने की जरूरत नहीं, तू मेरा जज बन जा, मैं तेरा जज बनता हूं, तू मेरा इंसाफ करना, मैं तेरा इंसाफ करूंगा। यहां अगर लेते हैं, अगर तूने मुझे गिरा दिया तो गोयाली को गिरा दिया। मरहब ने बड़ी रहूमत और फिरौनियत से छलांग लगाई, नीचे उतर आया, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके घोड़े को पकड़कर चहल कदमी करवाने लगे। इस मुसीबत को जो उठा रखा था, आखिर ये भी तो अल्लाह की मखलूक है। जरा उसे इधर उधर ले जाते हैं, मरहब कहने लगा, आओ इधर उधर क्यों जाते हो, सामना करो ना। उसने पूरी तैयारी की पहलवानों की तरह, और अली उल मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बगैर किसी लंबी चौड़ी तमहीद के अल्लाह का नाम लिया और हाथ पकड़ लिया। हो गई कुश्ती शुरू, मरहब से उस जर्रार की, हो गई कुश्ती शुरू, मरहब से उस जर्रार की, मुख्तसर से जिस्म वाले काटे कुफ्फार की, पर मेरे छोटे जिस्म को ताकत से इतना भर दिया, पकड़कर मरदूद को हैदर ने लंबा कर दिया। सीने पे चढ़ गए थे, और सीने पे चढ़े हुए सारी उमा तू सोता होगा जैसे किसी अच्छी फरम का बना हुआ सोफा है, सीने से करे हुए हैं, और वो मोटा मजबूत हाथ हाथ के कहता है, ये शिकस्ते खास मुझको आज पहली बार है, ये शिकस्ते खास मुझको आज पहली बार है, अब मैं समझा हूं कि तू खुद है दरे कर्रार है। शजाअत भी हुजूर से सीखी, सदाकत भी हुजूर से सीखी, विराट के अंदाज भी हुजूर से सीखे।